बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज के व्लॉग में आपसे डिस्कस करते हैं मोहसिन नकवी साहब की तैनाती बतौर वज़ीर आला पंजाब। इमरान खान साहब ने थोड़ी देर पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, बड़े सख्त अल्फाज इस्तेमाल किए और उन्होंने जो एतराज़ात उठाए पहले मैं वो आपको बता देता हूँ, उसके बाद फिर मैं ये भी तज्ज़िया दे देता हूँ अपना ज़ाती तौर पे कि आगे जाके इस तैनाती का होगा क्या, क्योंकि उन्होंने ऐलान किया कि हम इसको अदालत में चैलेंज करने जा रहे हैं। तो अदालत में चैलेंज अगर ये होती है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से तो उसका नतीजा क्या निकलेगा मेरी नज़र में ये मैं आपको बताता हूँ। लेकिन खान साहब ने कहा जी कि मोहसिन नकवी का कोई इखलाकी मेयार नहीं है। उन्होंने कहा कि गैर जानिबदाराना सलाहियत ही नहीं है। उन्होंने कहा ये हमारा बदतरीन दुश्मन है। उन्होंने कहा कि हमारी हुकूमत गिराने में इसका बड़ा हाथ था और उन्होंने कहा कि अगर मोहसिन नकवी को वज़ीर आला पंजाब लगा दिया गया तो इसका मतलब ये है कि वो लोग इसके पीछे हैं जिन्होंने इमरान खान पे कांटा लगाया हुआ है। पहले भी वो कोई रेड लाइन का जिक्र कर चुके हैं और वो कह गए हैं कि पहले भी उन्होंने कहा कि जी वो कहते हैं कि मेरे बारे में कि जी रेड लाइन लग गई है इमरान खान पे, मैं ये रेड लाइन मिटा के दिखाऊंगा। तो फिर उन्होंने उन लोगों के हवाले से कहा जिनके हवाले से उन्होंने कहा कि वो लोग इसके पीछे हैं जिन्होंने मुझ पर कांटा लगाया। उन्होंने कहा कि वो लोग यानी कि कांटा लगाने वाले लोग उनको समझ नहीं है। उन्होंने कहा कि शेख मुजीब पर कांटा लगाया था तो मुल्क टूट गया था। उन्होंने कहा कि भुट्टो पर कांटा डाला था तो MQM को बनाया था, फिर MQM बनाने के जो असरात हुए, कराची की जो हालत हुई वो आप लोगों के सामने। तो उन्होंने कहा कि मुल्क को बड़ी भारी कीमत अदा करनी पड़ी है माजी में जितने भी कांटे लगाए गए हैं उनकी। मज़ीद उन्होंने फिर मोहसिन नकवी के हवाले से कहा कि मैं आपको बताता हूँ कि ये करेगा क्या आके, और उन्होंने कहा कि ये सबसे पहले आकर ब्यूरोक्रेट्स को तब्दील करेंगे, वो उन लोगों को लेकर आएंगे मतलब कि जो हेड कर रहे हैं डिपार्टमेंट्स को, मिसाल के तौर पे IG पंजाब, मिसाल के तौर पे चीफ सेक्रेटरी पंजाब। तो इन्होंने कहा कि ये उन लोगों को लेकर आएंगे जो कि हमारे सख्त मुखालिफ हैं। फिर उन्होंने कहा कि इलेक्शंस में धांधली होगी और फिर उन्होंने PDM का और इलेक्शन कमीशन का और इस इंटरिम सेटअप का जिसको हेड अप मोहसिन नकवी साहब करेंगे उसका पूरा प्लान बताया जो उनकी नज़र में है। और वो प्लान उनके मुताबिक ये है कि जब तक PDM के इलेक्शन जीतने का इम्कान नहीं होगा तब तक इलेक्शंस नहीं होंगे इनका। उन्होंने कहा कि प्लान ये है कि जब तक PDM इस पोजीशन में नहीं आ जाती है कि वो उनके इम्कानात बन जाए इलेक्शंस जीतने के, तब तक ये इलेक्शंस को डिले करेंगे क्योंकि ये हमारी मकबूलियत से बहुत खौफजदा है। और इन द मीन वाइल ये कोशिश करेंगे कि हमारे ऊपर केसेस बनाए जाएं, ये कोशिश करेंगे कि खौफ व हरास फैलाया जाए और ये कोशिश करेंगे कि नाअहल कराया जाए, मुकदमे बनाए जाए और ये सारी सूरत हाल। और आखिर में इमरान खान साहब ने कहा कि इसके ख़िलाफ़ हम कल लाहौर में एहतजाज करने जा रहे हैं, परसों पिंडी में करेंगे, आप लोगों ने बाहर निकलना है और उस एहतजाज में हमारा साथ देना है। अब ये इमरान खान साहब की मीडिया के सामने आकर जो उन्होंने गुफ्तगू किया उसका सारा खुलासा है। अब इसमें 2-3-4 सवाल हैं। सबसे पहले मोहसिन नकवी के हवाले से जो उन्होंने कहा कि हम अदालत जा रहे हैं और अदालत में जाके इस पर एतराज़ करेंगे तो क्या नताइज निकल सकते हैं। देखिए मैं आपसे अर्ज़ करूँ कि इसमें यकीनी तौर पे ये बात दुरुस्त है कि जो स्पिरिट है और जो सेक्शंस है या जो लॉ है विद रिगार्ड्स टू द केयर टेकर सेटअप या केयर टेकर चीफ मिनिस्टर या प्राइम मिनिस्टर या हुकूमत, वो यही है कि उसको गैर जानिबदार होना चाहिए और वो गैर जानिबदारी के कुछ तकाज़े हैं जो कानून में बता दिए गए। ठीक है, वो कैसे गैर जानिबदार होगी वो भी कानून में बता दिए गए, वो मैं आपसे शेयर कर लेता हूँ। अब ये मैं आपसे अर्ज़ करूं कि बड़े अरसे से मैं ये कह रहा था और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाले हमारे शोज़ में आते थे तो मैं उन्हें कहता था कि आप लोग ज़हनी तौर पर तैयार हैं कि अगर आप लोग यहाँ से अपनी हुकूमत पंजाब असम्बली को तहलील करते हैं, KPK से करते हैं, तो उसके बाद आप लोग ज़हनी तौर पर तैयार हैं जो PDM की हिकमत अमली है वो ये है जो इमरान खान साहब ने आज बयान किए। ये सारी बातें मैं सवाल के तौर पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वालों से पूछता रहा हूँ। उन्होंने कहा जी हम ज़हनी तौर पर तैयार हैं। मैंने कहा उनकी वो PDM की ये भी मैंने सवाल किया, मैंने कहा PDM की प्लानिंग ये है कि इंटरिम सेटअप को वो प्रोलॉन्ग करना चाहते हैं, उसकी वो कोई आईनी कानूनी बुनियादें बना रहे हैं। आप लोग ज़हनी तौर पे तैयार हैं। एक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा आप लोगों ने खान साहब को ये बताया, उनसे बात की है, उनको कहा है, क्योंकि देखिए पंजाब की हुकूमत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में के पास थी, उनके अपने हाथ से प्लेट में रख के दी है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने। इस वक्त जिस शख्स पे इतराज़ उठाए जा रहे हैं अपने हाथ से तो हुकूमत खुद दी है, इसमें तो कोई शक ही नहीं है, इसमें तो कोई दूसरी बात नहीं। और वो
بقول ان کے، اور وہ نظریے کی بنیاد پہ دی ہے، اور وہ کہتے ہیں کہ جی دیکھیں ہمیں اقتدار نہیں چاہیے. ٹھیک ہے، آپ کو اقتدار نہیں چاہیے، لیکن آپ نے یہ بھی تو دیکھنا ہے نا کہ آپ کا مقابلہ کس کے ساتھ ہے. آپ کا مقابلہ پی ڈی ایم کے ساتھ ہے، ان کو تو اقتدار چاہیے. تو اگر آپ اقتدار کو چھوڑیں گے تو وہ تو پہلے اقتدار کو حاصل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، تو کیا آپ کو نہیں چاہیے؟ تو اس کو چھوڑنا پولیٹیکلی وائز موو ہوگا، کیونکہ وہ فوری طور پہ اس کو حاصل کرنے کی کوشش کریں گے، کوئی نہ کوئی طریقہ نکالنے کی کوشش کریں گے، انٹرم سیٹ اپ کو پرولونگ کرنے کی کوشش کریں گے. یہ سارے سوال میں نے پاکستان تحریک انصاف کے رہنماؤں سے شوز میں آن کیمرہ بھی پوچھے ہیں، آف دا کیمرہ بھی بات کی ہے. ایک رہنما نے تو مجھے یہاں تک کہا، امپورٹنٹ اہم رہنما ہے، عمران خان صاحب کے قریب ہے بہت، اور جی ہماری طرف سے تو بے شک مارشل لاء لگاتے ہیں. یہ مجھے کہا انہوں نے آف کیمرہ کا کہ ہماری طرف سے ہم تو کہتے ہیں کہ مارشل لاء لگ جائے. تو مجھے یہ سمجھ آیا کہ پاکستان تحریک انصاف کی جو پلاننگ یا اسٹریٹجی ہے نا، وہ یہی ہے کہ وہ ان کو یقین ہے کہ گراس روٹ لیول پہ لوگ، عوام بہت بڑی تعداد میں ان کے ساتھ ہیں، وہ مقبول ہے. اور اگر پی ڈی ایم جو ہے وہ کسی طریقے سے انٹرم سیٹ اپ کو طوالت بخشے گی، یا پھر ان کے خلاف پھر انتقامی کارروائیوں کا ایک نیا سلسلہ شروع ہوگا، تو یقینی طور پہ وہ لوگ جو ان کے ساتھ ہیں، جن کی نظر میں وہ مقبول ہیں، ان کے سامنے وہ مزید مظلوم بن جائیں گے. تو وہ مزید مظلوم بنیں گے تو وہ پولیٹیکلی اس کو پھر وہ سمجھتے ہیں کہ ہمیں فائدہ ہوگا، ایونچولی پھر ہماری حکومت آئے گی. یہ اس کو ڈیلے کر سکتے ہیں، لیکن کتنا کہ ڈیلے کر لیں گے. تو مجھے یہ سمجھ آیا کہ پاکستان تحریک انصاف کی حکمت عملی یہ ہے. یہ میں نے بہت آپ سے بتا رہا ہوں کہ گفتگو جو کی، اور عمران خان صاحب سے بھی 2 دفعہ میں زمان پاک لاہور میں جا کر ملا، ان سے ایگزیکٹلی تو یہ بات نہیں ہوئی، لیکن جتنی بھی باتیں ہوئیں اس کا جو خلاصہ نکالا، اس کی جو تشریح کی، اس کو جو سرے سے سرا جوڑا، اور پھر دیگر رہنماؤں سے جو باتیں ہوئیں، اس کے میں اوورآل آپ کو خلاصہ نتیجہ بتا رہا ہوں جو میں نے اخذ کیا ہے، کہ وہ پاکستان تحریک انصاف کا یہی تھا. مینٹلی یہ لوگ ریڈی تھے کہ یہ عین ممکن ہے کہ انٹرم سیٹ اپ جو ہے وہ پرولونگ ہو، یہ عین ممکن ہے کہ انتقامی کارروائیاں زور پکڑ جائیں، یہ عین ممکن ہے کہ الیکشنز وقت پر نہ ہو سکیں، یہ عین ممکن ہے کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کی مدد سے کسی ایسے شخص کا انتخاب کیا جائے وزیر اعلیٰ پنجاب کی کرسی کے لیے جن پر ان کو اختلاف ہو. یہ عین ممکن ہے. یہ ساری باتیں انہوں نے سوچی ہوئی تھیں، لیکن اس کے باوجود they have taken the risk. اس کے باوجود انہوں نے کہا جی کہ نہیں، بالکل ہم اسمبلی تحلیل کریں گے، پلیٹ میں رکھ کے ہم اس کو واپس کریں گے، کیونکہ ہمیں یہ نظر آ رہا ہے عوام ہمارے ساتھ ہے، اور ہم آگے جا کے اقتدار جو ہے وہ حقیقی طریقے سے حاصل کریں گے، اور اس کے بعد پھر ایک دور شروع ہوگا. تو یہ ان کا مائنڈ سیٹ تھا، یہ ان کا مائنڈ سیٹ ہے. تو اب جب یہ مائنڈ سیٹ تھا تو پھر بھائی جان اب اس کے لیے تیار ہو جائیں، کیونکہ اب ہونے یہی جا رہا ہے جو پلان عمران خان صاحب نے خود بھی میڈیا میں بتا دیا ہے، اور میں نے بھی آپ کے سامنے میں نے خود کہا ہے نا کہ میں نے بہت سارے آن کیمرہ آف کیمرہ ان لوگوں سے بڑی دفعہ بات کی، پوچھا، انہوں نے کہا جی ہم تیار ہیں، ایسے ہی ہوگا. تو اب پھر اس کے لیے تیار ہو جائیں، کیونکہ ہونے یہی جا رہا ہے. اب محسن نقوی صاحب کا جہاں تک تعلق ہے، آپ کہتے ہیں کہ ہم عدالت جائیں گے، تو مجھے نہیں لگتا کہ عدالت اس تعیناتی کو غیر آئینی یا غیر قانونی قرار دے گی، کیونکہ آپ کے جو 2 اعتراضات ہیں وہ میں بتا دیتا ہوں. پہلے نمبر پر یہ ہے کہ وہ جانبدار ہیں. اچھا مجھے بتا دیں کون یہ، ویسے 2 صحافی پہلے، ڈاکٹر حسن عسکری 2018 کے الیکشنز میں چیف منسٹر بنے تھے پنجاب کے کیئر ٹیکر سیٹ اپ میں، اس سے پہلے نجم سیٹھی صاحب بنے تھے. ڈاکٹر حسن عسکری صاحب تو خیر بڑا بے ضرر سا نام ہے، نجم سیٹھی صاحب کے حوالے سے عمران خان صاحب بڑے تحفظات کا اظہار کر بھی چکے ہیں، اور نجم سیٹھی صاحب جو ہیں وہ کنٹروورشل بھی ہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے. لیکن جب آپ یہ کہتے ہیں کہ محسن نقوی جو ہے وہ جانبدار ہے، تو مجھے بتائیں یہاں پہ کون سا صحافی غیر جانبدار ہے؟ کتنے لوگ غیر جانبدار ہیں؟ مطلب کہ جن کی انکلینیشن پاکستان تحریک انصاف کی طرف ہیں ان کو بھی آپ غیر جانبدار نہیں کہہ سکتے، جن کی انکلینیشن پی ڈی ایم کی طرف ہیں ان کو بھی آپ غیر جانبدار نہیں کہتے. تو یہ تو جانبدار تو تقریباً ہر بندہ ہی بنا بیٹھا ہے یہاں پہ سر، ہر بندہ تقریباً اور وہ جانبداری جو ہے نا، وہ آپ سبجیکٹیولی آپ کی انکلینیشن کس کی طرف ہے، آپ کس کو سپورٹ کر رہے ہیں. قانون کا جو تقاضا ہے جانبداری کا وہ یہ ہوگا کہ عدالت وہاں پر پوچھے گی پاکستان تحریک انصاف کے وکیل سے کہ جانبداری کا ثبوت دیں جانبداری کا کیا ثبوت ہے. اب آپ کیا ثبوت دیں گے کہ جی وہ ایون فیلڈز میں بیٹھے ہوئے تھے، کہ جی انہوں نے آصف علی زرداری صاحب اور چودھری برادران کی ملاقات کروائی تھی، مذاکرات کرانے کی کوشش کی تھی پی ڈی ایم کے ساتھ چودھری برادران کی، کہ جی وہ پرویز الہی صاحب کے رشتہ دار ہیں. تو عدالت ان ثبوتوں کو مانے گی نہیں. عدالت کہے گی ثبوت یہ ہوتا ہے جانبداری کا کہ آپ بتائیں کہ کسی سیاسی جماعت کی ممبرشپ ہے ان کے پاس، یا کوئی اور ایسا
सब्सटेंटिव पीस ऑफ एविडेंस आपके पास है जिसकी बुनियाद पे आप कह रहे हैं कि वो जानिबदार है। बाकी वो हेड करते हैं एक चैनल को, वो सहाफ़ी हैं तो सहाफ़ी तो सारे जाकर मिलते हैं, मेरे से लेकर मेरे ख्याल में जितने भी सहाफ़ी हैं चाहे वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बड़े करीब हैं या PDM के बड़े करीब हैं, वो लीडरान से मिलते तो हैं जाकर इस तरह। तो ये अदालत, मेरा नहीं ख्याल इसके अदालत यकीनी तौर पे इस पे कहेगी कि ये जानिबदारी का कोई पैमाना नहीं है। सहाफ़ी और सियासतदानों की मुलाकातें तो होती हैं, तो अगर कोई सबूत आपके पास हैं जो आप कह रहे हैं कि उन्होंने आपकी हुकूमत को गिराने में बड़ा कलीदी किरदार अदा किया है, तो वो सबूत बताएं कि क्या है। अब आप कहेंगे कि वो चैनल 24 पर बैठकर जो है उन्होंने जितनी भी बातें की हैं या जितने भी तज्जिए हुए हैं, वो तज्जिए जो है एंटी PTI थे या एंटी इमरान थे, तो अदालत कहेगी वो तो उनका अपना फिर पॉइंट ऑफ व्यू है, वो तो फ्रीडम ऑफ स्पीच के ज़ुमरे में आता है, वो तो आइन उसकी इजाज़त देता है, तो वो अपना एक पॉइंट ऑफ व्यू मौक़िफ़ तो रख सकते हैं। तो ये तो जानिबदारी का कोई पैमाना नहीं है। तो ये मैं आपको कानूनी तौर पर बता रहा हूँ कि क्या अदालत में बहस होनी है, क्योंकि अगर सिर्फ एक सहाफ़ी का एक मखसूस जमात की तरफ झुकाव होना जानिबदारी का पैमाना होता तो नजम सेठी पहले ही ना बन पाते वज़ीर आला पंजाब, और कोई भी सहाफ़ी ना बन पाता। लेकिन ये पैमाना है नहीं कानूनी तौर पे। अच्छा, दूसरा इतराज़ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वो करेगी जो इमरान खान साहब ने जिक्र किया वॉलंटरी रिटर्न का, कि मोहसिन नकवी साहब ने नैब के साथ वॉलंटरी रिटर्न में 35 लाख रुपया वापस किया था सन 2010 में। अब जो तरमीम आई है उसमें मैं एक दफ़ा दोबारा चेक कर लूँगा, मुझे इस वक्त याद नहीं पड़ रहा, लेकिन अगर नैब का जो कानून में तरमीम में उस सेक्शन को नहीं छेड़ा, और अगर छेड़ा होगा तो इस मुद्दत को मज़ीद कम कर दिया होगा। लेकिन जो डिस्क्वालिफिकेशन का टाइम पीरियड नैब में है ना जी, कि अगर कोई शख्स को सज़ा भी हो जाती है, कोई कॉन्विक्ट भी है, वॉलंटरी रिटर्न तो मतलब कि कन्विक्शन से छोटी बात है ना, छोटी बात है। यानी कि किसी शख्स की करप्शन जो है अदालत में साबित होगी, अदालत ने फैसला दे दिया, उसको सजा होगी, तो मैक्सिमम जो डिस्क्वालिफिकेशन उसकी है कानून में लिखा हुआ है वो 10 साल है। अब ये 2010 का अगर आप दे रहे हैं कि इन्होंने वॉलंटरी रिटर्न किया था नैब के साथ 35 लाख रुपए का, एक तो अमाउंट बड़ी मीगर सी है, 35 लाख रुपए बहुत छोटी अमाउंट है नैब, गिवन द फैक्ट कि आप देखें नैब में कितने अरब के केसेस चलते हैं। तो अगर आप ये कहते हैं कि जी वॉलंटरी रिटर्न इन्होंने 2010 में किया था नैब के साथ, तो उसको गुजरे तो अब 13वां साल है, तो 10 साल के बाद वो अहल हो जाता है, कोई भी बंदा हो वो अहल हो जाता है। आर्टिकल 62 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन में ये लिखा हुआ है, मैं आपको बता देता हूँ कि अगर कोई शख्स जो है वो कोई ऐसा ऑफेंस करता है, जैसे मिसाल के तौर पे जिसमें मॉरल टर्पिट्यूड है, कोई कत्ल करता है, कोई रेप करता है या कोई तौहीन अदालत करता है, तो वो भी 5 साल के बाद दोबारा अहल हो जाता है इलेक्शन लड़ने के लिए या किसी भी सरकारी कुर्सी पर बैठने के लिए। तो वो अगर 5 साल आइन में लिखा हुआ है, 10 साल नैब के कानून में लिखा हुआ है, तो ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो इतराज़ है अदालत इसको कबूल नहीं करेगी। तो कहने का मकसद ये है भाईजान कि ये जो चीज़ें अब आप कह रहे हैं ना, ये तो होनी थी, और ये जो आप कह रहे हैं कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान जानिबदार है, और देखें इन्होंने मोहसिन नकवी, हमने बड़े डिसेंट रीजनेबल नाम दिए थे और इन्होंने मोहसिन नकवी का इंतखाब किया, तो ये तो हमें भी पता है बड़े अरसे से कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान जानिबदारी से कुछ मामला चला तो रहा है, चाहे वो तोशा खाना का मामला है या दीगर कुछ मामला हैं उसके ऊपर, तो ये आपको पहले भी पता था। तो जब आपको पता था कि इवेंचुअली ना आपका ना लीडर ऑफ द ऑपोजिशन का इत्तफाक होगा किसी एक नाम पे और मामला इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में जाएगा, और फिर आर्टिकल 224A के तहत इलेक्शन कमीशन ने फैसला करना है कि कौन वज़ीर आला होगा, तो फिर उसमें जो इलेक्शन कमीशन का किरदार है जानिबदारी का, वो वहां पे भी सामने आ सकता है। ये तो आपको पहले से पता था और पता होना चाहिए था। तो कहने का मकसद ये है कि मेरी नज़र में नया कुछ नहीं हुआ, अचंभे की बात कुछ नहीं हुई, ये सारा कुछ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को पहले से पता था कि ये हो सकता है। और जो मोहसिन नकवी के ऊपर 2 इतराज़ उठाए जा रहे हैं, जानिबदारी का और दूसरा ये नैब वाला वॉलंटरी रिटर्न का, ये अदालत में मेरा ख्याल है अदालत इस पे मुतमिन नहीं होगी कि इस बुनियाद पे अदालत के। अच्छा, अब मैं अब बता देता हूँ दूसरी बात कि अदालत क्या कहेगी। अदालत ये बोलेगी कि जानिबदारी का जो पैमाना है वो ये है, अगर मोहसिन नकवी इनमें से कोई हरकत करेंगे तो फिर आप अदालत में आ सकते हैं और फिर आप मोहसिन नकवी की जो CM शिप है उसके हवाले से कोई फैसला सुनाकर उनको फारिग भी करवा सकते हैं वज़ीर आला पंजाब की कुर्सी से। अच्छा, वो क्या है? अब वो ये है कि कानून में ये लिखा हुआ है
کہ جو بھی کوئی کیئر ٹیکر چیف منسٹر یا پرائم منسٹر ہے نا جی، وہ ایک وہ پوسٹنگ ٹرانسفرز نہیں کر سکتا وداؤٹ پرائر پرمیشن اپروول آف دی الیکشن کمیشن آف پاکستان. یعنی کہ جو انٹرم سیٹ اپ کا چیف منسٹر ہوتا ہے، پرائم منسٹر ہوتا ہے، وہ اہم تعیناتیاں پوسٹنگ ٹرانسفرز نہیں کر سکتا. اہم جگہوں پہ یہ تبادلے تقرریاں اور تبادلے نہیں کر سکتے جب تک الیکشن کمیشن آف پاکستان سے اس کی پہلے سے اپروول نہ لے لیں. اب الیکشن کمیشن آف پاکستان پھر آپ کہیں گے کہ جانبدار ہے، تو بھائی وہ تو ہے، وہ تو پہلے بھی آپ کو پتا تھا اور آپ کو کہا تھا، تو وہ جانبداری تو ان کی پہلے سے نظر آ رہی تھی. لیکن بہرحال الیکشن کمیشن آف پاکستان جو ہے وہ کیوں وہ کن حالات میں اپروول دے سکتا ہے، اس کا بھی کوئی پیمانہ ہوگا. اب الیکشن کمیشن مثال کے طور پہ محسن نقوی صاحب چیف منسٹر بننے کے بعد پنجاب کے آئی جی کو اور پنجاب کے چیف سیکرٹری کو تبدیل کرنے کی کوشش اگر کرتے ہیں تو پہلے انہیں الیکشن کمیشن آف پاکستان سے اپروول لینی پڑے گی. الیکشن کمیشن آف پاکستان اپروول دے دیتا ہے، وہ تبدیل کر دیں گے. اس کو پاکستان تحریک انصاف چیلنج کر سکتی ہے عدالت میں کہ محسن نقوی اور الیکشن کمیشن آف پاکستان نے مل کر جو آئی جی کو یا چیف سیکرٹری کو یا کسی اور اہم پوسٹ کو اس میں جو یہ تبادلہ کیا ہے، نئے بندے کو لے کر آئے ہیں، یہ میرٹس پر نہیں ہے. وہاں پر پھر عدالت اس کو دیکھے گی، اس ایک عمل کو عدالت دیکھے گی، اس کو پھر ریورس بھی کر سکتی ہے میرٹ پہ اگر. تو ایک تو یہ کدھن ہے جو انٹرم چیف منسٹر ہے ان کے اوپر کہ وہ پوسٹنگ ٹرانسفرز نہیں کر سکتے. دوسرا یہ ہے ان کے اوپر کہ وہ نئی تعیناتیاں، نئی بھرتیاں نہیں کر سکتے. کسی بھی منسٹری میں، ڈویژن میں، ڈپارٹمنٹ میں یہ نئی ریکروٹمنٹس بینڈ ہوتی ہیں امیڈیٹلی نوٹیفیکیشن کے بعد. جیسی ان کا نوٹیفیکیشن ہوتا ہے چیف منسٹر بننے کا، تو وہ ریکروٹمنٹس یا بھرتیاں بھی نہیں کر سکتے. اس کے بعد یہ ہے کہ قانون یہ کہتا ہے کہ وزیر اعلیٰ جو ہے، جو کیئر ٹیکر ہوتا ہے، وہ کوئی ڈیولپمنٹ سکیمز نئی نہ تو اناؤنس کر سکتے نہ ایگزیکیوٹ کر سکتے ہیں، سوائے ان کے جو کہ آن گوئنگ ہوتی ہیں اور جو آلریڈی اپروو ہو چکی ہیں. جو بھی ڈیولپمنٹ سکیمز آلریڈی اپروو ہو چکی ہیں اور وہ آن گوئنگ ہیں وہی چلیں گی اسی طرح. وزیر اعلیٰ جو ہیں وہ کوئی نئی ڈیولپمنٹ سکیمز نہ تو اناؤنس کریں گے نہ ان کو ایگزیکیوٹ کریں گے. اس کے علاوہ لوکل گورنمنٹ کے جتنے بھی فنڈز ہوں گے وہ بھی جو انٹرم کیئر ٹیکر چیف منسٹر ہیں ان کے ڈیولپمنٹ فنڈز جو ان کو ہاتھ نہیں لگا سکتے. دے ول بی کنسیڈرڈ فروزن ٹل دی جنرل الیکشنز. جب تک کہ جنرل الیکشنز ہو نہیں جاتے، حکومت آ نہیں جاتی، تب تک لوکل گورنمنٹ کے جو فنڈز ہیں وہ فریز ہو جائیں گے. تو یہ ساری چیزیں جانبداری کا پیمانہ ہوں گی. اگر محسن نقوی صاحب ان میں سے کسی چیز کو ہاتھ ڈالیں گے، کسی ایک چیز کو پی ڈی ایم کے حق میں استعمال کرنے کی کوشش کریں گے، کہیں پہ قانون کی ان شکوں میں سے کسی ایک شک کو توڑیں گے، تو پھر جانبداری ثابت ہوگی اور پھر پاکستان تحریک انصاف سپریم کورٹ میں جا کر ان کی تعیناتی کو سکسیسفلی چیلنج بھی کر سکتی ہے یا ان کے کسی بھی فیصلے کو ریورس بھی کروا سکتی ہے سپریم کورٹ آف پاکستان سے. لیکن جب تک اس طرح کا کچھ نہیں ہوتا ہے تو جو دو چیزیں ابھی تک پاکستان تحریک انصاف کہہ رہی ہے ان کی بنیاد پر سپریم کورٹ آف پاکستان اس تعیناتی کو جو کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے آئین کے آرٹیکل 224A کی روشنی میں کی ہے، قانونی طور پر ایک وکیل کی حیثیت سے میں سمجھتا ہوں کہ سپریم کورٹ اس کو انڈو نہیں کرے گی. بہت شکریہ آج کا ویلاگ دیکھنے کے لیے. اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ.